आप 21वीं सेंचुरी की बात कर रहे हैं, हमारे लोग तो 15वीं सेंचुरी में जी रहे हैं। हमारे कोहिस्तान के लोग, हमारे अपर कोहिस्तान में DHQ तक नहीं था। अभी इस साल DHQ फंक्शनल हुआ है, वहाँ पर भी खुदा करके लोग कुछ आए थे, वो भी चले गए, तकरीबन बंद होने के ध्यान पे है। सेहत के लिए, हॉस्पिटल, तालीम के लिए, स्कूल और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए रोड होना, ये एक इलाके के लिए इंतहाई अहमियत और ज़रूरत का हामिल है। तो क्या समझते हैं कि जो हुकूमतें गुजरे हैं, क्या ये उनकी नाली नहीं है? क्या ये कोहिस्तान के अवाम के साथ नाइंसाफ़ी नहीं हुई? उसके बाद तासुब के बुनियाद पर, कौमियत के नाम पर, अलाक़ियत के नाम पर क़ुरानदाज़ियाँ हुई। उसके बाद नुमाइंदे भी मुंतखब हुए और मामलात बड़े ख़राब हुए। उससे एक तो नफ़रतें फैलने का खदशा पैदा हो गया, और उसके बाद ये है कि एक मैच्योर हम लीडरशिप नहीं दे सके कोहिस्तान के लिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं गिलगित मीडिया नेटवर्क, प्रोग्राम ऑन द रिकॉर्ड के साथ उसामा कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन किराम, हम वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल पे बात करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोग्रामात करते हैं, और आज का हमारा जो प्रोग्राम है, प्रोग्राम का इन्वान है कोहिस्तान के अवामी मसाइल और कोहिस्तान की सियासत के ऊपर बात। तो आज हमारे स्टूडियो में हमारे प्रोग्राम है, हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन करने के लिए जो हमारा मेहमान है, तारुफ और ताल्लुक़ आपको बताते चलें। पाकिस्तान के नौजवान जर्नलिस्ट हैं, नौजवान एंकर पर्सन है, माज TV के CEO हैं साजमल युदन भाई, जिसका ताल्लुक़ कोहिस्तान पहाड़ों की सरजमीन, मेहमान नवाजों का घर से इसका ताल्लुक़ है। साजमल युदन भाई, सबसे पहले हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, क्योंकि आपने अपना मसरूफ़ तरीन वक्त निकाल कर जीवन के लिए प्रॉपर टाइम निकाल लिया। बड़ी नवाज़िश उसामा साहब, आपका शुक्रिया और आपके इस इदारे का शुक्रिया। बात करेंगे कोहिस्तान के सियासत से शुरू करते हैं। जिस तरह इस वक्त हमारे प्यारा मुल्क पाकिस्तान में सियासत में बड़ी चेंजेस नज़र आती हैं, बड़ी तब्दीलियाँ नज़र आ रही हैं। इस साथ साथ देखने में हमें एक बड़ी जो चेंजेस हैं कोहिस्तान के ऊपर ख़ास इस वक्त बड़ी सियासत में एक तब्दीली नज़र आ रही है। पाकिस्तान के मारूफ जो हमारे सियासी रहनुमा है जमीयत उलमा इस्लाम के सेनेटर तलहा महमूद साहब कोहिस्तान से इलेक्शन कंटेस्ट करने जा रहे हैं, और साथ साथ ये भी बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक़ जो यहाँ का मेंबर था दीदार खान साहब, उसने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैर बात कह दिया है। बड़ी तब्दीलियाँ और बड़ी चेंजेस नज़र आ रही है कोहिस्तान की सियासत में। तो साजमल भाई, सबसे पहले आप हमें ये बताएं, कोहिस्तान की तारीख में मेरे ख्याल में सेनेटर तलहा महमूद साहब पहली दफ़ा यहाँ से इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने जा रहे हैं। क्या समझते हैं, क्या कोहिस्तान के अवाम, क्या कोहिस्तान के लोग सेनेटर तलहा महमूद साहब के साथ इलेक्शन में उनको वोट देंगे? क्या यहाँ से वो इलेक्शन जीत पाएंगे? उसामा साहब, देखें, बात इस तरह है, एक तो मोहम्मद तलहा महमूद साहब, जिनके पास इस वक्त 2 मिनिस्ट्रीज़ हैं, सेनेटर हैं उसके साथ साथ, और कोहिस्तान के लिए वो नाम नया नहीं है। ये बात अलग है कि उन्होंने इस बार पहली बार इंतखाबात लड़ने का फ़ैसला किया है। वो उनका ज़ाती फ़ैसला था या यहाँ के लोगों की बड़ी तादाद में उनको मुतालबात किए गए, जिसके बाद उनका मूड शायद बना हो। लेकिन वो ख़ुद कोहिस्तान के लिए नए नहीं हैं। वो इसलिए कि 2002 से और 2001 से ये शख्स कोहिस्तान में आते रहे हैं, कोहिस्तान में यहाँ पे काम करते हैं। कोहिस्तान में हत्ता कि उन्होंने रास्ते और पुल, सड़कें बड़ी हद तक उन्होंने बनानी शुरू कर दी थी गुज़श्ता कई सालों से। और उससे पहले हमने देखा कि वो जब भी कोहिस्तान आए हैं तो यहाँ पर ख़ासकर ईद के दौरान यहाँ पे आते रहे हैं। कंडिया में उन्होंने बड़ी ईदें गुजारी हैं, कोहिस्तान के दुगेर में ईदें गुजारी हैं, हमारे जालकोट साइड पे ईदें गुजारी हैं। तो ये है कि अब मुश्किल उनके लिए नहीं होगा, इसलिए कि लोग उनको जानते हैं यहाँ पे। इससे पहले भी कोहिस्तान में ये रवायत रही है, मुख्तलिफ लोग यहाँ से इलेक्शन लड़ते रहे हैं, कॉन्टेस्ट उन्होंने किया है, बाहर के अजला से आए हुए हैं, लेकिन उन्होंने कामयाबी हासिल नहीं की। उनकी वजूहात ये थी कि वो अचानक से उठ के आए थे। उनको मिसाल के तौर पर मैं यहाँ से गिलगित आके इलेक्शन लड़ूँ, मुझे कोई वहाँ पे जानता नहीं है, मेरे लिए ज़ाहिर बात मुश्किलात होंगी। ये एज है तलहा महमूद साहब के लिए कि उनको लोग जानते हैं, उनको पसंद करते हैं। उनके काम है, तरक्याती काम उन्होंने कोहिस्तान में किए हैं और अपनी जेब से इससे पहले किए हैं। तो मुझे लगता है कि और जो बहैसियत एक सहाफ़ी मैंने उन इससे पहले जो कवरेजेस किए हैं
جہاں جہاں لوگ ان کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں یہاں پہ اپنی طرف سے لوگ ان کی کمپین ابھی شروع نہیں ہوئی لوگ جنبے ان کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ لوگ چاہتے ہیں ان کو اور اچھا خاصا رسپانس جائے گا کوہستان سے. سعد اجمل بھائی ایک صحافی کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن رول ہوتا ہے اپنا علاقے کی اپنی قوم کے لیے. آپ مختلف قسم کے پروگرامات کرتے ہیں اور مختلف جگہوں میں کوہستان کی وزٹ کرتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کیا کوہستان کے جو سیاستدان ہیں وہ ان کے اندر کیا سیاسی شعور نہیں ہے, کیا ان کے اندر خدمت خلق کا جذبہ نہیں ہے کہ تیسرا بندہ کہ ان کی گھر سے ان کے گھر کی دہلیز پہ آ کے ان کے ساتھ مقابلہ کرے, کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں بات اس طرح ہے نا, محمد طلعت محمود صاحب ہمارے پورے ملک میں کام کرتے ہیں, فلاحی کام کرتے ہیں بالکل اور بیرون ممالک بھی کرتے ہیں. ہمارے ملک میں ان علاقوں میں وہ کام کرتے ہیں جو پسماندہ ہے, جیسے کہ بلوچستان کے علاقے ہو گئے, چترال کا علاقہ ہو گیا, ہمارے تورغر کے علاقے ہو گئے, ہزارہ میں ادھر آتے ہیں تو بڑگرام کا علاقہ ہو گیا, داریل تانگیر آپ کا گلگت کا سائٹ جہاں جہاں پسماندگی ہے وہاں جاتے ہیں, اور کوہستان بھی ہے. اگر ہمارے کوہستان میں اس سے پہلے ایک کام ہوا ہوتا میرے خیال میں طلعت محمود صاحب کو یہاں آنے کی ضرورت ہی نہ ہوتی, وہ فلاحی کام ہی نہ کرتے, یہاں پہ کسی اور غریب ضلع میں جاتے وہاں پہ کام کرتے. تو جب وہ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ فلاحی کام کرتے ہیں اس لیے کرتے ہیں کہ غربت ہے, یہاں پہ سہولیات نہیں ہے, سڑکیں نہیں ہیں, یہاں پہ سکولز نہیں ہے, یہاں پہ اب بھی لوگ لکڑیوں کے ساتھ باندھ کر یا تھوڑا آگے جائیں نا 5 کلومیٹر 10 کلومیٹر سے آگے ہماری 100 کلومیٹر پھیلی ہوئی وادیاں ہیں, وہاں پہ سڑکیں نہیں ہیں. بالکل اب بھی لوگ خواتین کو بچوں کو لکڑیوں کے ساتھ باندھ کر بازار لاتے ہیں, ہاسپٹل لاتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پسماندگی ہے ہمارے کوہستان میں. جب چونکہ انہوں نے اب یہاں پہ آ گئے ہیں, انہوں نے دیکھا کہ معاملات بڑے خراب ہیں, تو آپ جو ہمارے گزرے نمائندے ہیں, سوال آپ کے سوال کی طرف میں آتا ہوں, انہوں نے ظاہری بات ہے جس طرح سے کرنا چاہیے تھا, جو انہوں نے پرفارم کرنا تھا وہ کر نہیں سکے. یہی وجہ بنی کہ آج صورتحال یہ بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ باہر سے کوئی لوگ آ رہے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ کوہستان میں کام ہوا نہیں ہے, اور باہر سے آنا ایک الگ بات ہے. سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے یہاں سے لوگ بلا رہے ہیں باہر کے لوگوں کو, یہاں سے لوگ چاہتے ہیں کہ ہم نہیں ہو رہا یہاں پہ کام. تو اب طلعت محمود صاحب جیسے شخصیات اگر بیٹھی ہوں جو آلریڈی کام کر رہی ہوں کوہستان میں, اگر وہ ان تک اپروچ لوگ کرتے ہیں تو میرے خیال میں اس وجہ سے کرتے ہیں کہ اس سے پہلے کام نہیں ہوا کوہستان میں. بالکل بہت اچھی بات کہی آپ نے. 21st سینچری آف چینج, سینچری آف ٹیکنالوجی ہے اور کوہستان کو ایک پسماندہ علاقہ سمجھا جاتا ہے. اس وقت آپ نے بات کی کہ کوہستان کے بعض ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ ہاسپٹل نہیں ہے. جو ہماری بہنیں ہیں جب وہ پریگننٹ ہوتی ہیں تو ان کو بڑی مشکل سے ہاسپٹل راستے میں ضائع ہوتی ہیں, راستے میں موت ہوتی ہے, بچے ضائع ہوئے ہیں ہمارے. ابھی 1 مہینہ پہلے کنڈیا میں یہ کیس آیا, ہر وادی میں یہ کیس, کیونکہ اندر نیٹ ورک نہیں ہے. میں معذرت کے ساتھ آپ کا سوال میں کاٹ رہا ہوں, آپ کی بات میں کاٹ رہا ہوں. اندر نیٹ ورک نہیں ہے, پتہ نہیں روزانہ وہ یہ حادثات ہوتے ہوں گے, رپورٹ نہیں ہوتے یہاں پہ. اب یہاں پہ گوشالی سے آگے جائیں سڑک نہیں ہے, ڈونگ نالا اتنا بڑا نالا ہے, اس کے اندر سڑک نہیں ہے. رازکا میں تھوڑی سی سڑک بنی ہے, کندیا میں سرے سے سڑک ہے ہی نہیں. نیچے ہمارے پٹن کے علاقے دیکھیں, ہمارے پالس کا علاقہ دیکھیں, وہاں پہ ہمارے کنشیر کا علاقہ دیکھیں, آپ ہمارے دوپہر کا علاقے دیکھیں, ہمارے ججال کے علاقے دیکھیں, رونولیا کا علاقہ دیکھیں. وہ سدور ہے. آپ 21ویں سینچری کی بات کر رہے ہیں, ہمارے لوگ تو 15ویں سینچری میں جی رہے ہیں. ہمارے کوہستان کے لوگ, ہمارے اپر کوہستان میں DHQ تک نہیں تھا. ابھی اس سال DHQ فنکشنل ہوا ہے, وہاں پر بھی خدا کر کے لوگ کچھ آئے تھے, وہ بھی چلے گئے, تقریباً بند ہونے کے دہانے پہ ہے. ہمارا سر میں درد ہوتا ہے کسی پیشنٹ کا, اپٹیمال لے کے جانا پڑتا ہے, ادویات آتی ہے یہاں پہ, سب اسٹینڈرڈ آتی ہیں, کوئی دیکھنے والا یہاں پہ نہیں ہے. CNW کا کوئی پروجیکٹ پچھلے 10 سال میں دکھایا ہمارے کوہستان میں کمپلیٹ ہی نہیں ہوا. بالکل. سعد اجمل بھائی ایک بات اور ایڈ کر لیں گے. تعلیم, صحت کے لیے, ہاسپٹل, تعلیم کے لیے, سکول اور انفراسٹرکچر کے لیے روڈ ہونا یہ ایک علاقے کے لیے انتہائی اہمیت اور ضرورت کا حامل ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کوہستان کے جو سابقہ جو امیدوار گزرے ہیں, جو سیاسی رہنما گزرے ہیں, سابقہ جو حکومتیں گزرے ہیں, کیا یہ ان کی نالی نہیں ہے؟ کیا یہ کوہستان کے عوام کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوئی؟ شدید ناانصافی ہے جناب, شدید ناانصافی ہے. کیونکہ دیکھیں آپ گلگت شہر کی بات کریں نا, ایک بہت بڑا شہر ہے, بالکل بہت بڑی آبادی ہے. اب ہم سے نیچے جائیں, ایبٹ آباد, مانسہرے کی بات کریں, بہت بڑی آبادیاں ہیں.
बहुत बड़े शहर है, वहाँ पे देखा जाए तो कोहिस्तान के मुकाबले उन इलाकों में काम करना बहुत मुश्किल है। क्यों? आबादी ज़्यादा है, लोगों की ज़रूरियात ज़्यादा है। यहाँ पे तो छोटे छोटे गांव है, एक एक पूरी वादी में लोग रहते हैं। अगर एक आधी वादी में सड़क बन जाती है, मेरे ख्याल में लोगों को और कुछ भी नहीं चाहिए। सड़कें बन जाएं, लोग कहेंगे कि हमारे साथ बहुत अच्छा हुआ है। सड़क ही हमारे पास नहीं है, हॉस्पिटल हमारे पास नहीं है, स्कूल हमारे पास नहीं है। अब भी लोग देखिए, सबसे ज्यादा पानी कोहिस्तान में है, बिल्कुल है। लोगों के पास बिजली नहीं है। सबसे ज्यादा यहाँ पे तो लोगों के पास वसाइल हैं, उनको इस्तेमाल करने वाला कोई नहीं है। जंगलात का सबसे बड़ा रेवेन्यू कोहिस्तान देता है हर साल, कोई भी नहीं है यहाँ पे लोगों के लिए। उसमें कोई रॉयल्टी की मद में पैसे आते हैं, कहाँ जाते हैं किसी को नहीं पता। यहाँ पे हत्ता के जो सड़क बनती है, एक सड़क अगर 4 करोड़ की सड़क है तो वो सड़क 1 करोड़ तो दूर की बात है, 20 लाख 30 लाख रुपए उस मंसूबे के ऊपर कहीं पे भी नहीं लगाया जाता। ये बड़ी ज्यादती है, इससे बड़ी ज्यादती कोहिस्तान के लोगों के साथ और क्या होगी। लोग यहाँ पे वोट देते हैं, नुमाइंदों को मुंतखब करते हैं, वो जाके 5 साल तक वो नज़र नहीं आते। बड़े बड़े ऐवानों में, वहाँ पे इस्लामाबाद में, पेशावर में AC एयर कंडीशन कमरों में वहाँ पे रहते हैं। यहाँ पे लोग मरते हैं, जीते हैं, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। इससे बड़ी ज्यादती हमारे कोहिस्तान के लोगों के साथ क्या हो। बिल्कुल। साजमल भाई, बात करें कोहिस्तान में इस वक्त मुल्क का सबसे बड़ा मेगा प्रोजेक्ट दासू डैम बनने जा रहा है, और आपने एक ज़बरदस्त बात की कि कोहिस्तान में बहते हुए आबशारों के चश्मों का जो खूबसूरत चश्मों का पानी जो है वो दरिया सिंध में शामिल होता है। यहाँ के जो लोग हैं उनके लिए इलेक्ट्रिसिटी, बिजली का निज़ाम नहीं। अगर साथ साथ बात की जाए पानी का, तो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कोहिस्तान पे इस वक्त पीने के लिए साफ़ पानी नहीं है यहाँ के लोगों के लिए। क्या समझते हैं, क्या ये जो साफ शफाफ पानी जो दरिया सिंध में ज़ाया होता है, वहाँ से कोई ऐसा निज़ाम नहीं है क्या वो यहाँ के लोगों तक पहुँचाया जाए? सर, यहाँ पे तमाम डिपार्टमेंट्स भी मौजूद हैं। बिल्कुल। यहाँ पे सूबाई हुकूमतों के नुमाइंदे भी मौजूद होते हैं, ज़िली हुकूमत के नुमाइंदे भी मौजूद होते हैं, जिसे बल्दियात हम कहते हैं। बिल्कुल। लेकिन अब देखें ना, प्लास्टिक का पाइप लाना होता है, उसके लिए डिपार्टमेंट है पब्लिक हेल्थ। बिल्कुल है। इसके लिए दीगर इदारे, डिप्टी कमिश्नर साहब बैठे हुए हैं, उनकी तरफ से भी काम किए जा सकते हैं। लेकिन अफसोस ये है, करने वाला कोई नहीं है। बिल्कुल। आप बिल्कुल सामने जाए ना, जालकोट गांव है। बिल्कुल है। वहाँ पर सबसे बड़ा गांव है इस अपर कोहिस्तान का। वहाँ पर पीने के लिए पानी लोगों के पास नहीं था। एक हमारा आलिम है शेर मोहम्मद साहब, उन्होंने 1 साल मेहनत की, लगातार वहाँ भागते रहे, दौड़ते रहे, चंदे किए लोगों से, MP MNA हमारे होते हुए, हमारी जिली इंतजामिया होते हुए, हमारी पब्लिक हेल्थ होते हुए, चंदे करके सबसे बड़े गांव को पानी बहाल उस शख्स ने किया है। अब भी वो लोग वहाँ पे चंदे करते हैं, पानी खराब होता है तो अपने पैसों से यहाँ से वेल्डर लेके जाते हैं, वहाँ पे वेल्डिंग करते हैं पाइपलाइनों को, और वो पानी बहाल करते हैं। मसाजिद के लिए पानी नहीं है यहाँ पे हमारे कोहिस्तान में। देखिए, एक तो ये होता है ना, ट्यूबवेल निकाल करना होता है, बड़े बड़े बोरिंग करने होते हैं, करोड़ों का लाखों का खर्चा नहीं है। यहाँ पे सिर्फ प्लास्टिक के पाइप बिछाने हैं, बड़ी शफाफ यहाँ पे नदियाँ बहती हैं, वहाँ से सिर्फ पानी को एक्सेस देना है गांव के लिए, वो भी नहीं हो रहा। इस कमेले शहर में अभी हम बैठे हुए, यहाँ पे पानी नहीं होता। आपको पता है कितने दिनों से आप यहाँ पे हैं, यहाँ पे पीने के लिए पानी नहीं होता। यहाँ पे लोग बिलख रहे हैं, इस वक्त बिजली नहीं है, यहाँ पे हमारे पंखे नहीं चल रहे हैं, हमारे देखिए पसीना बह रहा है। बिल्कुल, पसीने बह रहे हैं, क्या वजह है? बिजली नहीं है। सब दरिया सिंध बहता है, सामने तो बड़े बड़े नाले हमारे बहते हैं, और कमेला शहर में बिजली नहीं है। वापरा की बिजली 3 घंटे के लिए आती है, 4 घंटे के लिए आती है, उसके अलावा बिजली नहीं है। हम तो मर्द हजरात है, घर से बाहर निकल के छत पे बैठ के हम उतना गुजारा कर सकते हैं। हमारी जो खवातीन यहाँ पे पीछे मर रही है भाई, कोई पानी नहीं होता यहाँ पे, वॉशरूम इस्तेमाल नहीं कर सकती हमारी खवातीन। अब बच्चे रात को सो नहीं सकते। ये हालत देखें, पसीने, यकीन जाने मुहाल है यहाँ पे बैठना, लेकिन मजबूर है, हमने प्रोग्राम करना है इसलिए बैठे। 5 सेकंड नहीं बैठा जा सकता यहाँ पे। बिल्कुल, ये हालात हैं। अब इस हालात में हम किसके लिए रोएं? अब एक बंदा बाहर से आता है, गिलगित से आता है, तो हमारे आइन ने हक दिया हुआ इलेक्शन लड़ने का सबको। बिल्कुल, कहीं से भी आता है, लोग समझते हैं वो हमारी पसमानदगी दूर करेगा, वोट देना है उसको। बिल्कुल। साजमल भाई, एक और क्वेश्चन पॉलिटिक्स की पूछ लेते हैं। कोहिस्तान की सियासत में, कोहिस्तान की पॉलिटिक्स में ये जो करंदाजी का जो प्रोसेस है, इससे क्या हो रहा है? क्या यहाँ के लोगों के अंदर यह इत्तेफाकी निज़ाम है या कोई कौमी तासुब है? सर, इसके पीछे भी बड़ा एक लॉजिक है ना। मैं नाम नहीं लूँगा, खैर एक हमारे नुमाइंदे थे जिन्होंने इलेक्शन लड़े,
اور یہ عام تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ پیسوں کے بل بوتے پہ وہ جیتتے رہے. تو ان کا راستہ روکنے کے لیے قراندازی ایجاد ہوئی ہمارے لوور کوہستان سے. ہمارے لوگوں نے کہا کہ بھائی اس شخص کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، تو ہم یہ کر سکتے ہیں کہ حلف اٹھاتے ہیں جس کی قراندازی نکلے گی اس کو ووٹ دیں گے. وہی ہوا، قراندازی ہوئی، اس کو ووٹ دیا گیا. اور جو ان کا ایک حد تک مقصد یہ تھا کسی کو روکنا، تو وہ روکنے میں کامیاب ہوئے، لیکن اس کے نقصانات بھی بڑے ہوئے ہمارے کوہستان کو. ہمارے کوہستان میں بہت بڑے نقصانات ہوئے، کیونکہ ایک عام فہم رکھنے والا بندہ بھی سمجھ سکتا ہے کہ قراندازی سے کتنا بڑا نقصان ہو. اس میں کنڈیشن یہ رکھی جاتی ہے کہ بھائی ایک بار جس کی قراندازی نکلے گی دوبارہ قراندازی میں شمولیت اختیار نہیں کر سکتا اور نہ ہی الیکشن کانٹیسٹ کر سکتا ہے. تو جب خدا نہ خواستہ یا آپ مثال کے طور پر میری قراندازی نکلتی ہے تو اس کے اوپر کنڈیشن یہ ہوگی میں صرف یہ الیکشن کانٹیسٹ کر سکتا ہوں، لوگ مجھے ووٹ دیں گے، اس کے بعد میں کبھی سیاست میں نہیں آ سکتا. میرا اگر سیاسی میرا شوق ہی نہیں ہوگا یا میرا کوئی سیاسی میری زندگی نہیں ہوگی تو میں نے کیا کرنا ہوگا؟ میں نے 5 سال کے لیے لوٹنا ہوگا نا. جو میرا ہاتھ آئے گا میں نے کھانے ہیں، میں نے وہ 2 روپے لگانے ہیں تو 200 میں نے کھانے ہیں. یہ چیز بڑی نقصان دہ ہوئی اور اس سے بڑا نقصان ہوا ہمارا. اور ایک حد تک تعصب بھی ہمارے کوہستان میں بہت زیادہ ہے. ایک حد تک میں کہہ رہا ہوں بلکہ بہت زیادہ ہے کوہستان میں. ہمارے اس لوور کوہستان میں اس کے بعد تعصب کے بنیاد پر قومیت کے نام پر، علاقیت کے نام پر قراندازیاں ہوئی. اس کے بعد نمائندے بھی منتخب ہوئے اور معاملات بڑے خراب ہوئے. اس سے ایک تو نفرتیں پھیلنے کا خدشہ پیدا ہو گیا، اور اس کے بعد یہ ہے کہ ایک میچور ہم لیڈرشپ نہیں دے سکے کوہستان کے لیے، جس کا نقصان یہ ہوا کہ ہم ابھی رو رہے ہیں. دیکھیں اپنی لائٹیں لگا کے ہم پروگرام کر رہے ہیں. بالکل. فائنلی ایک اور کوشچن کرتے ہیں اجمل بھائی. سینیٹر طلحہ محمود صاحب کوہستان کی جو پسماندگی ہیں اس کو نکال کر کوہستان کو ایک ترقی اور ایک خوشحال پاکستان، خوشحال کوہستان بنانے میں کامیاب ہو پائیں گے؟ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا سینیٹر طلحہ محمود صاحب جب یہاں پہ الیکشن لڑنے کے بعد کامیاب ہوتے ہیں یہاں سے کوہستان کو پسماندگی سے نکال کر کوہستان کو ایک نیا کوہستان ترقی اور خوشحالی کی طرف گامزن کرے گا؟ کیا سمجھتے ہیں؟ اسامہ بھائی دیکھیں اس طرح ہے نا، گھر کے جو غریب لوگ ہیں وہ طلحہ محمود صاحب کو کچھ نہیں دے سکتے بدلے میں. وہ ہر سال وہاں پہ کروڑوں کے اربوں کا راشن تقسیم کرتے ہیں، وہاں پہ پانی کے ان کے لیے ذرائع پیدا کرتے ہیں، نقدی پیسے دیتے ہیں. جب ہمارے کوہستان میں یہاں پہ آ کے وہ لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، میرے خیال میں وہ سیاسی ان کا جو ان کی سوچ ہے وہ نہیں ہے. وہ صرف مجھے یہ لگتا ہے، میں گزشتہ 3 سال سے ان کی کوریج کرتا ہوں. یہ تو معاملہ ان کا ابھی چل پڑا ہے کچھ مہینوں سے کہ الیکشن میں آئیں گے. میں کافی عرصے سے ان کی کوریج کرتا ہوں. میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ غربت کو، غریب کو غربت سے نکالنے کے لیے کام کرتے ہیں اپنی استطاعت کے مطابق. لیکن اب کوہستان جیسے پسماندہ علاقے کے لیے ایک نہیں 10 طلحہ محمود بھی اگر اپنے فاؤنڈیشن ہو یا اپنے جیب سے پیسے خرچ کرے، میرے خیال میں اس کو نکال نہیں سکتے. تو ان کا اگر زیادہ ادھر آنے کا میرے خیال میں جو ان کی سوچ ہے وہ یہ بنی کہ بھائی میں نے کام تو کرنا ہے، اب اس سے بہتر یہ ہوگا الیکشن کانٹیسٹ کرتا ہوں. لوگوں نے ووٹ دیا تو بسم اللہ، لوگ ڈیمانڈ تو کر رہے ہیں کہ آپ آ جائیں ووٹ دیں گے. اگر دیا تو اچھا، نہیں دیا تو اپنا کام تو ہے وہ کریں گے. مجھے یہ لگتا ہے چلے میں اپنی یہ پریڈکشن سے پہلے ایک بات اور کہہ دیتا ہوں. جب وہ یہاں پہ آتے ہیں، ہم سپٹ گئے 2 سال پہلے، وہاں پہ 3 کروڑ 3.5 کروڑ روپے انہوں نے مساجد کے لیے اور غریب لوگوں کے لیے وہاں پہ تقسیم کی. 3 کروڑ بڑی چیز ہے، 3.5 کروڑ بہت بڑی چیز ہے میرے اور آپ کے لیے، ہم سب کے لیے، ہم کوہستانیوں کے لیے. یہاں پہ سالانہ ADP جو ہماری ہوتی ہے 20-25 کروڑ کی، 10 کروڑ کی ہوگی ہمارے کوہستان کی پوری. بالکل. اور جب ایک سال میں گندیا جاتے ہیں، الگ پیسے تقسیم کرتے ہیں، الگ مساجد بناتے ہیں، راستے بناتے ہیں، وہ الگ ہے. ان کا جو کوہستان کے اوپر جو بجٹ ان کا وہ اپنی جیب سے لگاتے ہیں. میرے خیال میں اس سے کم پیسے ہماری صوبائی حکومت ہے، وفاقی حکومت کوہستان میں سالانہ جو بجٹ، ترقیاتی بجٹ وہ یہاں پہ مختص کرتی ہے. تو انہیں کیا ضرورت ہے ہمارے کوہستان کے پیسوں کی؟ میرے خیال میں مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ کام کر سکیں گے کوہستان میں، کوہستان کی پسماندگی دور کریں گے. اور لوگ یہ سمجھتے ہیں، یہ چاہتے ہیں، جو ان کی طرف جاتے ہیں وہ صرف یہ سوچ کے جاتے ہیں کہ بھائی پسماندگی اگر ختم ہو سکتی ہے تو شخص کے تھرو ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے.
नाज़रीन कराम, आपने कोस्तान के अवामी मसाइल और कोस्तान की सियासत के बारे में हमारे प्रोग्राम को सुन लिया और उम्मीद करते हैं कि आज का जो हमारा प्रोग्राम है ये आपको पसंद आया होगा। अगर ये प्रोग्राम आपको पसंद आए तो इस प्रोग्राम को आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हैं। और स्पेशली फाइनली सर अजमल योलन भाई, आपका हम बेहद मशकूर हैं कि आपने अपना जो मसरूफ़ तरीन वक़्त था उसको निकाल कर हमारे प्रोग्राम में शमूलियत। तो नाज़रीन कराम, मुझे इजाज़त दीजिए, देखते रहें गिलगिट मीडिया नेटवर्क। अल्लाह हाफ़िज़।